आईनी तरमीम कौन सी होनी है, इसके ऊपर पाकिस्तानी अवाम या मीडिया या लोग ज्यादा परेशान या इतने ज्यादा वो हैरान नहीं थे कि पता था हुकूमत कुछ इरादा रखती है करने जा रही है। लेकिन जो सीक्रेसी बरती जा रही थी, जो हुकूमत की तरफ से उजलत का जो है हम देखें तरीकाकार बरता जा रहा था कि वीकेंड पे आपने ये सारे का सारा मामला रख लिया, मतलब हफ्तेवार को आपने छुट्टी कर ली। कल मैं कुछ तबसरे भी सुन रहा था, मेरा भी ये ख्याल है गॉड फॉरबिड पाकिस्तान को स्टेट ऑफ वॉर में नहीं है, पाकिस्तान के ऊपर खुदा न खास्ता किसी की तरफ से हमला नहीं हो गया कि आपने छुट्टी वाले दिन ये काम करना है। अगर आपने ये काम इन 24 घंटों या 48 घंटों के अंदर ना किया तो पाकिस्तान के अंदर खुदा न खास्ता कुछ हालात खराब हो जाएंगे। और आज हमें फिर मोहतरम जो आजम नजीर ताज साहब जो लॉ मिनिस्टर हैं, उन्होंने तरीकाकार भी बताया कि जी हुकूमत के अंदर जो पार्लिमानी निजाम हुकूमत होता है उसके अंदर जब इस तरह का काम होता है तो क्या तरीकाकार होता है। अब इनको याद आया, लेकिन पहले इनको नहीं पता था। चले देर आए दुरुस्त आए, सुनिए। बिल कैसे किया जाता है। सबसे पहले हुकूमती हलकों में मुशावरत होती है, उसके बाद उसको एक ड्राफ्ट बिल की शक्ल में काबीना के सामने लाया जाता है, काबीना उसकी अप्रूवल देती है। उसके बाद एक कैबिनेट कमेटी फॉर लेजिस्लेटिव केसेस है, CCLC, उस कमेटी में एक दफा अच्छी तरह देखा जाता है कि इसमें कुछ मजीद चीजें दुरुस्त होने वाली हैं। और अगर इत्तेहादी हुकूमत हो तो CCLC में हमेशा सारों की नुमाइंदगी होती है, इस दफा भी ऐसे ही है। फिर कैबिनेट कहती है कि जी अब इसे पार्लियामेंट में ले जाया जाए। अभी ये बिल मुसव्वदा बन के काबीना में नहीं गया, अभी ये CCLC में डिस्कस नहीं हुआ, कुछ अरसे से ये मुशावरत जारी थी। नाज़रीन, वो कि पंजाबी कहने ना याना गल करे तो सियाना क्या अभी अब क्या करें, इनके वज़रा के इतने बयानात हैं, अब हम क्या कितने सुना सकते हैं आपको कि सब कुछ तय है, स्मूथली हो जाएगा, नंबर भी पूरे हैं और आज ये सारा कुछ हो जाएगा, रात 12 बजे से पहले ये सारी तरामीम पास हो जाएंगी और आज ही सारे पाकिस्तान उसके ऊपर साइन भी कर देंगे। आज ही जो है लॉ मिनिस्ट्री उसके ऊपर जो है वो एक नोटिफिकेशन भी निकाल दी। अच्छी बात है, चले तार साहब हमें समझा रहे हैं, जो कि बड़ा अच्छा समझा रहे हैं। यही जो आइन की मंशा है, यही तरीकाकार है। तो नवीद कमर साहब ने भी उनको बताया कि होना तो यही चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। लॉ मिनिस्टर से मैं एग्री करता हूं कि ये वो ड्राफ्ट नहीं है जो हाउस में इंट्रोड्यूस हो और उसके बाद कमेटीज को जाए। ये उस स्टेज पे है जहां पता नहीं किस किस किस्म की तजावीज आई हमारे सामने। कुछ का जिक्र लॉ मिनिस्टर ने किया है और कुछ ऐसी भी हैं जिनका जिक्र उन्होंने नहीं किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इतनी सारी जो तजावीज आई उनको नैरो डाउन करके या 2 या 3 या मेरा ख्याल 3 थी या 4 पे आके उसको रोक दिया कि इससे ज्यादा हम नहीं कर सकते। ये जो ड्राफ्ट इस वक्त सर्कुलेट कर रहा है या मीडिया पे है, टू बी ऑनेस्ट दिस इज नॉट कंसेंसस ड्राफ्ट। इसमें कई शिकें ऐसी भी हैं जिस पे हमें भी एतराज है। अब देखें ना, वो ये बता रहे हैं कि ये जो मीडिया के ऊपर ड्राफ्ट चल रहा है ये हमने इसके साथ एग्री नहीं किया, हमने तो 3-4 शिकों के ऊपर एग्री किया है। नाजरीन, जो मोटी मोटी शिकें हैं वो हमने निकाली हैं, वो आपके साथ शेयर कर देते हैं। जो ये 26वीं आईनी तरमीम के जरिए जो है हुकूमत करना चाह रही है आइन के अंदर तब्दीली। 26वीं आईनी तरमीम में 54 तजावीज़ पर मुश्तमल है नाज़रीन, ये जो है जिसका बड़ा हिस्सा आला अदलिया से मुतल्लक है, जबकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तौसीह से मुतल्लक तरामीम और आइनी शिकें भी शामिल की गई हैं। आर्टिकल 63A में तरमीम के हवाले से बात हो रही है। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट समेत किसी भी अदालत के फैसले से कतई नज़र किसी रुकन की जानब से पार्लिमानी पार्टी की हदायत के बरक्स डाला गया वोट शुमार किया जाएगा और किसी सूरत मुस्तरद नहीं होगा। मतलब फ्रॉडकास्टिंग का जो आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसके खत्म किया जाएगा। ये तरमीम इसके अंदर एक सुजेस्ट की गई है। उसके बाद नाजरीन आर्टिकल 175A में के अंदर तरमीम, ये आपको पता है कि जजेस की तैनाती के हवाले से जजेस का तकर्रर जुडिशल कमीशन करेगा, चीफ जस्टिस का तकर्रर कौमी असम्बली कमेटी करेगी। ये माजी के अंदर 19वीं तरमीम के जरिए वो जो है आपको याद होगा ये राइट ले लिया गया था पार्लियामान से, अब ये वापस लिया जाएगा, जो मेरे ख्याल में अच्छी चीज है। सुप्रीम कोर्ट, वफाकी आईनी अदालत और हाई कोर्ट्स और फेडरल शरीयत कोर्ट्स के जजेस की तकर्री के लिए जुडिशल कमीशन के मेंबरान के अलग अलग पैनल तरतीब दिए जाएंगे। ये हो गया नाजरीन। उसके बाद वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस की तकर्री कौमी असम्बली की कमेटी की सिफारिश पर होगी, जो 3 सीनियर मोस्ट जजेस के पैनल से
کسی ایک کو نامزد کرے گی. قومی اسمبلی کمیٹی نامزد کردہ امیدوار کا نام وزیر اعظم کو بھیجے گی اور وزیر اعظم وہی نام تقرری کے لیے صدر مملکت کو بھیج دیں گے. اس کے بعد قومی اسمبلی کی 8 ارکان پر مشتمل جو کمیٹی ہوگی جسے اسپیکر نامزد کرے گا اور اس میں ہر پارلیمانی پارٹی کی اس کی نمائندگی کے تناسب سے اس میں شامل کیا جائے گا. کمیٹی کا کوئی بھی فیصلہ کالعدم ہوگا، نہ ہی اس بنیاد پر سوال اٹھایا جائے گا کہ کوئی رکن غیر حاضر تھا یا کسی کی سیٹ خالی ہو گئی تھی. کمیٹی کا اجلاس ان کیمرہ ہوگا. کمیٹی اپنے رولز خود بنائے گی. اہم نوٹ اس میں یہ ہے کہ تاہم وفاقی اور آئینی عدالت کے پہلے چیف جسٹس کا تقرر وزیر اعظم کی سفارش پر صدر مملکت کریں گے. ناظرین یہ جو کانسٹیٹیوشن کوڈ بن رہا ہے اس کے حوالے سے، اور جبکہ آپ وفاقی آئینی عدالت کے دیگر ججز کی پہلی تقرری صدر مملکت چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت سے کریں گے. اس کے بعد ناظرین بات ہوتی ہے آئین کے آرٹیکل 178 میں ترمیم. ججز کی ریٹائرمنٹ عمر 68 سال ہوگی. وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کی عمر 3 سال ہوگی. تاہم 68 سال کی عمر کو پہنچنے پر ریٹائر تصور ہوگا. وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس جو ہے وہ 3 سالہ مدت پوری ہونے پر ریٹائر تصور ہوں گے، چاہے اس وقت ان کی عمر 68 سال سے کم ہی کیوں نہ ہو. اس کے بعد آئین کا آرٹیکل 186 ہے، اس کے اندر بھی ترمیم سجسٹ کی گئی ہے. وفاقی آئینی عدالت ایک ہائی کورٹ میں لگے کیسز دوسرے ہائی کورٹ کو بھیج سکتی ہے اور بعض کیسز ہائی کورٹ سے خود کو بھی ٹرانسفر کر سکتی ہے. یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ناظرین ترمیم ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ ناظرین وفاقی آئینی عدالت کے فیصلوں پر سپریم کورٹ سمیت تمام عدالتیں عمل درآمد کی پابند ہیں. تاہم وفاقی آئینی عدالت جو ہے پر سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل کی پابندی نہیں ہوگی. لہذا یہ جو کانسٹیٹیوشن کوڈ بنے گا ناظرین نیا جو حکومت بنانے کا ارادہ رکھتی ہے وہ ایک کائنڈ آف سپرا اس کی نیچر ہوگی، سارے اسی کے انڈر فال کریں گے. آرٹیکل جو ہے آرٹیکل 199 کے اندر بھی ترمیم ہے. کوئی ہائی کورٹ کسی بھی معاملے میں از خود نوٹس نہیں لے سکے گی. آرٹیکل 200 میں ترمیم ناظرین صدر مملکت ایک ہائی کورٹ کے جج کو دوسری ہائی کورٹ ٹرانسفر کر سکیں گے. یہ ٹرانسفر متعلقہ جج کی رضامندی اور چیف جسٹس یا دونوں ہائی کورٹس کے چیف جسٹس کی مشاورت یا جوڈیشل کمیشن کی سفارش پر ہو سکے گی. اس کے بعد آئین کا آرٹیکل 215 ناظرین اس کے اندر جو تجویز کی گئی ہے ترمیم، چیف الیکشن کمیشن اپنی مدت ملازمت پوری ہونے کے بعد بھی نئے چیف الیکشن کمیشنر کی باقاعدہ تقرری تک اپنے عہدے پر برقرار رہے گا. انٹرسٹنگ. ہر ایوان میں اکثریتی قرارداد منظور ہونے کی صورت میں چیف الیکشن کمیشنر دوسری مدت کے لیے تعینات ہو جائے گا. زبردست. یہ طریقہ کار الیکشن کمیشن کے ممبران کے لیے بھی نافذ العمل رہے گا. آئین کا آرٹیکل ناظرین 239 کے اندر بھی ایک ترمیم تجویز کی گئی ہے. آئین کی کسی بھی شک یا ترمیم کو وفاقی آئینی عدالت سمیت کسی بھی فورم پر چیلنج نہیں کیا جا سکے گا. اس حوالے سے کوئی بھی عدالتی فیصلہ کالعدم تصور ہوگا اور اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوگی. اچھا صاحب جو موٹی موٹی مجھے سمجھ آئی ہے وہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ججز کی ٹرانسفر ہائی کورٹس کے ججز کی کیسز دائیں بائیں آگے پیچھے، اور جو سپریم کورٹ آف پاکستان جو موجودہ ہے یہ آلموسٹ ختم ہو جائے گا. اس کے اوپر کانسٹیٹیوشن کورٹ بیٹھ جائے گی. اس کے چیف جسٹس جو ہوں گے اور ان کے 4 ججز جو کہ ان کی مرضی کے ہوں گے وہ پھر سارے یہ آئینی معاملات دیکھیں گے. کافی اس کے اوپر کچھ تبصرے تجزیے ہو رہے ہیں. چوہدری صاحب یہ آپ کو کیا سمجھ آیا ہے؟ یہ جو ایک آئینی پیکج ہے زیادہ فوکس ہائی کورٹس اور سپریم کورٹس کے اوپر ہے، مطلب سمجھ کیا آ رہا ہے؟ الیکشن کمیشن آپ کے دوست جو ہیں اور بھی کئی آپ کے دوست جو ہیں اسکندر سلطان رایا صاحب، وہ ان کے جو اسپیسیفک ہے وہ بھی ابھی کنٹینیو کریں گے جب تک کوئی نیا بندہ نہیں ملتا مرضی کا. اللہ کا فضل ہے اس ملک میں لوگ جو ہیں وہ جاگے ہوئے ہیں اور ایون وکلاء جو ہیں انہوں نے بھی کافی مثبت کردار ادا کرنا شروع کر دیا ہے. بھائی آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ نہ کریں. آپ اپنے مفادات کے تابع جو ٹولہ ہے اور اس کو ان حرکتوں کے کامیابی کا کوئی دور دور تک شائبہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. آئین اور قانون کے تحت ملک چلنا ہے. اب آپ نے اس کا تیا پانچا کرنا ہے سپریم کورٹ کا، عدالتوں کا، اس کو ادھر بھیج دیں گے، اس کو ادھر بھیج دیں گے، اور بھی کئی رکھے ہوئے ہیں. ڈونٹ وری،
آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد، میں نے پہلے بھی کہا ہے، بار بار ایک ہی بات کرنی ٹھیک نہیں ہے، کہ یہ معاملات جو ہیں عوام کی منشا کے تحت ملک آگے چلے گا۔